अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू CSR। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम किस्सा हूद अलैहिस्सलाम को मुख्तसरन आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। तो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो, किस्सा हूद अलैहिस्सलाम। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कौम आद से ताल्लुक़ रखते थे। आप अलैहिस्सलाम आद ही के शरीफ और नेक घराने में पैदा हुए। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से कौम आद को सच्चाई का रास्ता दिखाने के लिए भेजे गए थे। आद की कौम गुमराही में मुब्तला थी। तरह तरह के बुरे काम करना, जुल्म ज़्यादती और लूट मार करना उनकी आदत बन चुकी थी। ख़ासकर कमज़ोर तबका उनके जुल्म ज़्यादती का शिकार था। गरीब काश्तकारों की ज़मीनें और उनमें पैदा होने वाला अनाज मार धाड़ कर छीन लिया करते थे। उन्हें फसल उगाने की भी मोहलत नहीं देते थे। इसलिए कमज़ोर तबका भूख व अफलास में अपने दिन गुजारता था। कौम आद का पेशा काश्तकारी का था। वो ज़राअत के तरीक़ों से भी अच्छी तरह वाकिफ़ थे। इसके अलावा पहाड़ों की चट्टानें काट कर उन पत्थरों से मजबूत इमारतें बनाते, पहाड़ के गारों में भी रहते थे। पत्थरों से शिकार करते थे, जानवरों को आग में भून कर खाते थे। आद के लोग ऐश व इशरत की ज़िंदगी बसर करते थे, लेकिन गरीब और मोहताजों का ख्याल नहीं रखते थे। भूखों को खाना नहीं खिलाते थे, बल्कि उनके पास जो कुछ भी खाने के लिए होता छीन लेते थे। जो लोग अल्लाह को भूलकर पत्थरों को पूजते हैं, उनके दिल रहम से खाली होते हैं। आद की कौम भी मूर्तियों को पूजती थी। आद की कौम के लोग उनके आगे सजदा करते, उनसे मुरादें मांगते। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। वो बुत परस्ती से रोकते थे, जालिमों को जुल्म करने से रोकते, एक अल्लाह की तरफ बुलाते। आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कहते, ऐ कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा कोई भी इबादत के लायक नहीं। वही एक ज़ात है जिसकी इबादत करनी चाहिए, जिसने ज़मीन व आसमान, शजर व हजर को पैदा किया। ऐ कौम, तुम्हें क्या हो गया है कि अल्लाह को छोड़कर बुतों को पूज रहे हो? इन बुतों की पूजा से तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। ये तुम्हारी सरासर जहालत और गुमराही है। बेहतर यही है कि तुम इन बुतों से मुंह मोड़ लो जिन्हें तुमने अपने हाथों से बनाया है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नसीहत करते हुए कहा, अल्लाह ताला ने तुम्हें और सारी कायनात को पैदा किया, ज़मीन में रिज़्क़ का सामान पैदा किया। तुम खेती बाड़ी करते हो, तुम ज़मीन से ज़्यादा अनाज हासिल कर सकते हो। इसके बावजूद तुम दूसरों का अनाज छीनते हो। बल्कि तुम्हें तो चाहिए था कि अपने अनाज में से मोहताजों और गरीबों का हिस्सा निकालते, भूखों को खाना खिलाते ताकि वो भी तुम्हारी तरह ज़िंदा रह सकें। लेकिन तुम ऐसा नहीं करते। जो कुछ अल्लाह ने तुम्हें दिया है उसका शुक्र बजा लाओ। उसका तरीका ये है कि जिनके पास अनाज नहीं है तुम उन्हें खाने पीने का सामान दो। अगर तुम ऐसा नहीं करते तो ये तुम्हारी बदबख्ती की अलामत है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नसीहतें सुनकर लोग जवाब देते, हमसे क्या चाहते हो? हम जो कुछ करते हैं हमारी अपनी मर्ज़ी है। हम अपनी मेहनत से अनाज पैदा करते हैं। हम किसी भूखे को क्यों खिलाएं? हमारे पास जितना अनाज होगा हम ताकतवर कहलाएंगे। हम वही करते हैं जो हमारे बाप दादा किया करते थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कहते कि मुझे अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है ताकि तुमको अच्छी बातें बताऊं और बुरी बातों से आगाह करूं और बुरे कामों को रोकूं। अगर तुम सही और सीधे रास्ते पर नहीं चलोगे तो अल्लाह के अजाब से नहीं बच सकते। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम बार बार अपनी कौम को नसीहत करते रहे। एक मरतबा फिर आपने उन्हीं बातों को दोहराया, ऐ कौम, मेरी बात मान लो, मैं तुम्हारा भला चाहता हूँ। जो कुछ मैं कहता हूँ उसी में तुम्हारी भलाई है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम नरमी से समझाते कि किसी कमज़ोर पर जुल्म ना करो, किसी का रिज़्क़ तंग ना करो। उन्हें प्यार से समझाते कि ऐ कौम, मैं तुम्हारा भाई हूँ और दोस्त हूँ। मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता। मैं जो कुछ करता हूँ उसका सिला मुझे अल्लाह देगा। कौम का शुबा दूर करते हुए कहते, ऐ कौम, क्या तुम ये समझ रहे हो कि मुझ पर ईमान लाओगे तो तुम्हारी खेती बाड़ी बर्बाद हो जाएगी और तुम्हारे ऐश व इशरत में खलल पड़ेगा? ऐसा कभी ना सोचो। अगर तुम बुतों की पूजा छोड़ दो और मुझ पर ईमान लाओ तो अल्लाह ताला तुम्हारे माल और औलाद में बरकत देगा, तुम्हें कुव्वत अता करेगा। आप अलैहिस्सलाम ने अगले ज़माने की बातें याद दिलाते हुए कहा, ऐ कौम, क्या अल्लाह ने गुमराहों को हदायत देने के लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर नहीं भेजा था?
اور اس قوم نے اللہ کی باتوں کا انکار کیا تو کس طرح اللہ کے عذاب نے انہیں پکڑ لیا۔ پھر تم میرے نبی ہونے کا کیوں انکار کرتے ہو؟ آپ علیہ السلام نے بتوں کے بارے میں فرمایا، یہ بت جسے تم اپنا معبود سمجھتے ہو یہ نہ کسی کے ساتھ بھلائی کر سکتے ہیں نہ یہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، بلکہ تم خود اپنا نقصان کر رہے ہو۔ آپ علیہ السلام نے انہیں آگاہ کرتے ہوئے کہا، اے قوم، تمہارے جھوٹے معبودوں پر نہ میں ایمان لاؤں گا نہ ان سے ڈروں گا، میرا بھروسہ اللہ پر ہے جو تمہارا اور ہمارا پروردگار ہے۔ قوم عاد کے لوگ برابر نصیحتیں سنتے لیکن کوئی توجہ نہیں دیتے، ایک کان سے سنتے تو دوسرے کان سے اڑا دیتے۔ ایک روز قوم عاد کے لوگوں نے حضرت ہود علیہ السلام سے پوچھا کہ تم بار بار نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، اس کی تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ ہمیں دلیل دکھاؤ، ہم دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں، بغیر دلیل دیکھے ہم اپنے معبودوں کو نہیں چھوڑیں گے، اور یہ بھی بتاؤ کہ جس عذاب کی بات کر کے ہمیں ڈرا رہے ہو وہ عذاب کب آنے والا ہے؟ حضرت ہود علیہ السلام نے جواب دیا کہ تم مجھ سے سوال کرتے ہو کہ عذاب کب آنے والا ہے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، میں تو صرف اللہ کا پیغام پہنچانے والا ہوں اور آنے والے عذاب سے خبردار کرنے والا ہوں۔ ان تمام کوششوں کے باوجود گمراہ قوم راہ راست پر نہ آئی۔ اللہ کے غضب نے جوش مارا اور عذاب کے آثار پیدا ہونے لگے، بارش نہیں ہوئی، پانی کی بے حد قلت پڑ گئی، خشکی سے زمین چٹکنے لگی، کنویں سوکھنے لگے، کھیتوں میں آبپاشی کے لیے بھی پانی نہیں تھا، درخت پودوں کی ہریالی ماند پڑنے لگی، پھول مرجھانے لگے۔ قوم عاد پانی کے لیے ترس رہی تھی، پانی کا ایک قطرہ بھی میسر نہیں تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور پھر رجوع کرو تاکہ اللہ بارش برسائے۔ نافرمان لوگوں نے کہا کہ ہم اپنے گناہ نہیں بخشوائیں گے اور تمہیں رسول بھی نہیں مانیں گے۔ لوگ بارش کے لیے ہر وقت آسمان کی طرف دیکھتے رہے، شاید کہیں سے بادل آ جائے اور بارش برسائے۔ ایک روز ایسا ہی ہوا، بادل کا ایک ٹکڑا نظر آ گیا، لوگ دیکھ کر خوش ہونے لگے کہ اب بارش ہوگی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا، جو تم دیکھ رہے ہو یہ برسنے والا بادل نہیں ہے، یہ بادل نہیں بلکہ عذاب کی علامت ہے، جس عذاب کی میں خبر دیتا تھا، اس کا وقت آ پہنچا ہے، جو کچھ مجھے کہنا تھا وہ کہہ چکا۔ حضرت ہود علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کو اپنے ساتھ لے کر کسی محفوظ مقام کی طرف چلے جاؤ۔ چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام نے ایمان والوں کو ساتھ لے کر کہیں دور چلے گئے۔ شہر میں اب کوئی ایماندار نہیں رہا، لوگوں نے دیکھا کہ آسمان پر بادل کے ٹکڑے تیر رہے ہیں، ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں۔ ہوا میں اتنی تیزی تھی کہ پہلے نہ کسی کان نے سنا نہ کسی نے دیکھا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے آندھی چلنے لگی، یہاں تک کہ اپنا ہاتھ بھی سجائی نہیں دیتا تھا، ہر طرف مٹی اور دھول اڑ رہی تھی، بڑے بڑے درخت جڑ سے اکھڑنے لگے، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، ہر شے ہوا میں اڑنے لگی، آدمی بھی نہیں ٹھہر سکتا تھا نہ بیٹھ سکتا تھا، ہوا کے زور سے بڑی بڑی مضبوط عمارتیں بھی گر گئیں، ہر طرف چیخو پکار کی آوازیں ہواؤں کے شور میں دب کر رہ گئیں۔ قوم عاد کو اپنے مضبوط مکانوں پر بڑا ناز تھا، یہ تمام مکانات زمین بوس ہو گئے، زمین پر کچھ بھی نہیں بچا۔ یہ آندھی 8 دن اور 7 راتیں رہی، جب آندھی تھمی تو لاشوں کا پتہ بھی نہیں تھا۔ عاد کی قوم نے غرور و تکبر کیا، ایک اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو ماننے لگے، انہی سے مرادیں مانگا کرتے تھے، نبی کی باتوں کا انکار کیا۔ جب عذاب کے دن قریب آنے لگے تو اللہ نے نیک لوگوں کو بچا لیا، گمراہوں کو عبرتناک سزا ملی۔ عاد کی قوم کا صرف کتابوں میں ذکر پایا جاتا ہے، تباہ شدہ شہر کے کھنڈرات آج بھی درس عبرت دینے کے لیے زمین پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ حضرت ہود علیہ السلام کا مقبرہ حضر موت میں مکلا سے 90 میل شمال کی جانب ہے، اس کے چاروں طرف کھنڈرات اور کتبے کثرت سے بکھرے پڑے ہیں، لوگ ہر سال رجب کے مہینے میں اس مقبرے کی زیارت کرتے ہیں۔